आपके साथ ही ने सोचा मैं कुएं की मुंडेर पर लटक जाऊंगा तो मैं शेर से भी बच जाऊंगा और नीचे सांप से भी बच जाऊंगा। कुएं की मुंडेर पर घास उगी हुई है, ये आदमी उस घास को पकड़ता है और पड़ के ये लटक जाता है कि नीचे सांप से भी बचत हो जाएगी, ऊपर शेर से भी बचत हो जाएगी। इतने में कि वो जो घास इसने पकड़ी है, एक काला और एक सफ़ेद चूहा उस घास को खाने लग जाते हैं। इतने में इस आदमी ने देखा कि कुएं के मुंडेर के एक तरफ शहद का एक छत्ता है जिसमें मक्खियां नहीं और शहद उसके अंदर मौजूद है। ये आदमी एक हाथ से उस घास को पकड़ता है और एक हाथ की उंगलियों से उस शहद को निकाल निकाल के चाट रहा होता है। तो हज़रत इमाम ग़ज़ाली रहिमहुल्लाह ने लिखा कि बताओ इस आदमी का अंजाम क्या होगा कि जिस घास को चूहे काट रहे हैं उस घास को ये ले रहा, उस घास को इसने पकड़ा हुआ है, नीचे एक सांप है ऊपर एक शेर है, इस हाल में भी ये शहद की मक्खियाँ उस पर नहीं और शहद को चाट रहा है, इस आदमी का अंजाम क्या होगा। ये बात लिखने के बाद इमाम ग़ज़ाली रहिमहुल्लाह ने यही बात कही का ए दोस्त, ये जो शेर तेरे पीछे भाग रहा है ये तेरी मौत है, ये जो शेर तेरे पीछे भाग रहा है ये तेरी मौत है, और जिस कुएं के अंदर तूने छलांग लगाई और जो सांप मुंह खोल के बैठा हुआ है ये अजाब कब्र है और जो तेरे इंतज़ार के अंदर है, और जिस घास को तूने पकड़ा और जो काला और सफ़ेद चूहा उस घास को काट रहे हैं, काला और सफ़ेद चूहा का तेरे ज़िंदगी के दिन और रात है, और ये जो घास है का ये तेरी ज़िंदगी है, ये तेरी कुल ज़िंदगी है ये जो घास तूने पकड़ी हुई है, और ये जो शहद तू चाट रहा है इस हाल में, तो फरमाए ये शहद तेरी ज़िंदगी की वो लज्जतें हैं जो तूने अपनी ज़िंदगी में हासिल की। ये बात लिखने के बाद इमाम ग़ज़ाली रहिमहुल्लाह लिखते हैं कि ए दोस्त तुझे नहीं मालूम बाज़ार में वो कपड़ा पहुँच चुका हूँ जिस कपड़े से तेरा कफन बन रहा है, ए दोस्त तुझे नहीं मालूम बाज़ार में वो कपड़ा आ चुका हूँ जिस कपड़े से तेरा कफन बन रहा है, और तू अपनी ज़िंदगियों के अंदर मस होकर फिरता रहे और न जाने ज़िंदगी की किस मोड़ पर आ जाए वक्त और उस वक़्त तेरा इंतकाल हो जाए, और वो जो कपड़ा तेरे कफन के लिए तैयार हुआ है वो कपड़ा तेरी ज़िंदगी की जीनत बन जाए और इस दुनिया से इसी कपड़े की हालत में तो इस दुनिया से चला जाए। तो इमाम ग़ज़ाली रहिमहुल्लाह ने यह मिसाल देकर समझाया और फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया हुब्बुद्दुनिया रअस कुल्लु खतिया, दुनिया की मोहब्बत तमाम बुराइयों की जड़ है, जितनी भी दुनिया की मोहब्बत है तमाम बुराइयों की जड़ है। आप किसी भी बुराई को उठा के देखें उस बुराई के पीछे कहीं ना कहीं आपको नज़र आएगा कि दुनिया की मोहब्बत है। किसी जगह पर आप कत्ल को देखें उस कत्ल के पीछे आपको दौलत नज़र आएगी, दौलत की हिर्स दौलत की लालच है। कहीं पर आप देखें कि एक आदमी दूसरे आदमी के साथ लड़ाई कर रहा है वहाँ पर आपको दुनिया की मोहब्बत नज़र आएगी। दो लोगों के दरमियान, दो दोस्तों के दरमियान क़त्अ ताल्लुकात हो जाते हैं दुनिया की मोहब्बत नज़र आएगी। फरमाया हुब्बुद्दुनिया रअस कुल्लु खतिया, दुनिया की मोहब्बत तमाम बुराइयों की जड़ है। और जब किसी इंसान के पास माल आ जाता है तो जो इंसान माल जिसकी इंसान के पास आ गया और उसने माल के तकब्बुर में बोलना शुरू कर दिया तो फिर उस इंसान की मैं निकल जाती है। और बुज़ुर्गों ने लिखा कि ये जो मैं होती है ये छुरी के नीचे हमेशा आती है। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन का हाल तो ज़रा देखिए कि माल भी उनके पास मौजूद है लेकिन माल के बावजूद आखिरत की सोच आखिरत की फिक्र ज़्यादा है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद नबवी में हाजिर हुए तो एक तरफ सोने चांदी के ढेर, एक तरफ जेवरात के ढेर हैं। चूँकि फतूहात हो रही थी तो कहने लगे या सफरा व या बैदा,
اے چاندی اور اے سونے، کسی اور کو دھوکے دینا ہمیں دھوکہ نہیں دے سکتا، کیونکہ ہمارے دلوں کے اندر اللہ کی محبت ہے، ہمارے دل اللہ کی محبت سے آباد ہو چکے ہیں۔ اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابہ نے مشورہ کیا، مشورہ کس بات پہ ہوا کہ امیر المؤمنین ہے اور اب تو فتوحات کا دروازہ کھل چکا ہے، اب تو مال و متاع آ چکا ہے، امیر المؤمنین کے لیے کم سے کم سہولیات ہونی چاہیے، اب بھی یہ اسی طرح قناعت والی زندگی بسر کر رہے ہیں، آخر امیر المؤمنین کا مشاہرہ بڑھا دیا جائے، ان کے لیے وظائف کو بڑھا دیا جائے، ان کے تنخواہ کے اندر اضافہ کیا جائے۔ اب یہ بات امیر المؤمنین سے کون کہے؟ تو صحابہ میں سے سب نے کہا، جتنے بھی مرد صحابہ تھے، ہمارے اندر استطاعت نہیں ہم امیر المؤمنین سے یہ بات کہیں، اگر ہم نے کہہ دیا تو نہ جانے اسی وقت غصہ ہو کر ہمیں کوئی سزا نہ دیں۔ تو صحابہ نے مشورہ کیا کہ یہ بات ہمارے کہنے کے بجائے امہات المؤمنین میں سے دو کا انتخاب کیا جائے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا اور خود امیر المؤمنین کی صاحبزادی سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہا، کہ ان دونوں کا انتخاب کیا جائے، یہ دونوں امیر المؤمنین سے کہیں کہ آپ خدا را ابھی فتوحات بھی ہو چکی ہیں، آسانیاں ہو چکی ہیں، آپ اپنے لیے وظائف کو بڑھائیں۔ ان دونوں نے امیر المؤمنین کو بلایا، امیر المؤمنین ان کے سامنے بیٹھے پردے کے درمیان، اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بات شروع کی، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی بات کی اور کہا کہ حضور علیہ السلام کے زمانے میں بے سر و سامانی تھی، اس لیے حضور نے اس طرح زندگی بسر کی، اور میرے والد سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بے سر و سامانی تھی، انہوں نے بھی اسی طرح زندگی بسر کی، آپ کے زمانے میں اللہ نے فتوحات دے دی ہیں، اللہ نے مال و متاع کو بڑھا دیا ہے، لہٰذا اب آپ اپنا یہ ٹاٹ کا لباس بھی اتاریں، اب آپ کھانا بھی اتنا سخت کھانا مت کھایا کریں، اتنے دن کا پرانا کھانا سخت کھاتے ہیں، اب آپ اپنے لیے نرم غذا کھایا کریں، اور آپ اپنے لیے مشاہرے کو بڑھائیں۔ امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات سنی تو آنکھوں سے آنسو آئے اور کہنے لگے، پہلے مجھے یہ تو بتلائیے یہ بات کہی کس نے ہے؟ وہ دونوں خاموش تھی، کہ یہ بتلاؤ کس نے یہ بات کہی ہے، قسم خدا کی اگر مجھے یہ علم ہو جائے کہ یہ فلاں شخص نے کہی ہے تو میں اسے ایسی سزا دوں گا کہ وہ بھی یاد رکھے گا۔ اور پھر اس کے بعد ازواج مطہرات سے مخاطب ہو کے فرمایا، حضور کی زندگی تو بتلائیے کہ حضور کی زندگی کا کل متاع کیا تھا، آپ کی زندگی میں ایک چادر آپ کے پاس تھی، ایک کمبل آپ کے پاس تھا، ایک تکیہ آپ کے پاس تھا، اور آپ بتلائیے اپنی صاحبزادی سے کہا، کیا وہ دن یاد نہیں ہے تمہیں کہ جب حضور علیہ السلام کے پاس ایک ہی کپڑا تھا اور اسی کپڑے کو دھویا گیا، نماز کے انتظار میں صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں اور نماز کھڑی ہونے کا وقت ہو چکا ہے، لیکن حضور علیہ السلام اپنے حجرے سے باہر تشریف نہیں لا رہے ہیں۔ عرض کیا گیا کیوں نہیں آ رہے ہیں، معلوم ہوا کہ حضور کے پاس ایک ہی جوڑا ہے اور اسی جوڑے کو دھویا ہوا ہے اور اس کے سوکھنے کا حضور انتظار کر رہے ہیں، کہا بتاؤ اس بات پہ گواہی دیتی ہوں کہ نہیں؟ بیٹی نے کہا جی ہاں میں اس بات پہ گواہی دیتی ہوں۔ کہا یہ بھی بتاؤ کہ ایک دن آپ نے گھی کے تلچٹ سے خوبصورت روٹی تیار کی تھی اور حضور نے اس روٹی کو کھاتے وقت کہا تھا کہ آج ایک مہینہ ہو چکا ہے میں نے ایسی روٹی نہیں کھائی، کہا یہ بات سچ ہے کہ نہیں؟ کہا جی ہاں یہ بات سچ ہے۔ کہا یہ بتاؤ کہ تین مہینے بھی وقت آیا کہ جس وقت تین مہینے تک گھر کے اندر چولہا نہیں جلتا تھا، کہا یہ بات سچ ہے کہ نہیں؟ کہا جی ہاں یہ بات سچ ہے۔ کہا یہ بتاؤ کہ حضور علیہ السلام نے اپنی زندگی کے اندر دو وقت ایک ساتھ کھانا کھایا، کبھی ایسا ہوا کہ صبح کبھی کھایا ہو رات کبھی کھایا ہو؟ کہا حضور نے زندگی میں کبھی ایسا نہیں کیا کہ ایک دن میں دو وقت کا کھانا کھایا ہو۔ پھر اس کے بعد فرمانے لگے کہ یہ بتلاؤ کہ تین دوست تھے، تین دوست میں سے ایک دوست چلا اپنے راستے پر اور اپنے راستے پہ چلنے کے بعد وہ کامیاب ہو گیا، دوسرا دوست اسی دوست کے راستے پہ چلا وہ دوسرا دوست بھی کامیاب ہو گیا، تیسرا دوست ابھی اس کے انتظار میں ہے اپنے دوستوں سے ملاقات کے انتظار میں، وہ تیسرا دوست بھی اسی راستے پہ جا رہا ہے،
क्या तुम अपने उस दोस्त को रोकोगे, क्या तुम अपने दोस्त को उन दोस्तों के रास्ते से हटाना चाहती हो? और उसी वक़्त गुस्सा हुए और गुस्से के आलम में वापस आए। ये अमीर मोमिनीन सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला होते कि दुनिया इतनी आ गई कि कैसर व किसरा के ताज आ गए और इतना सामान आ गया, लेकिन उसके बावजूद सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला उसी हाल में रह रहे जिस हाल में हुज़ूर के ज़माने में थे। एक दिन किसी ने शरबत पेश किया, हज़रत अमीर मोमिनीन उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला ने उसको उठाया और उठाने के बाद रोने लगे और रोते रोते आपके आंसू उस गिलास में ही गिरने लगे। और कुरान की आयत पढ़ी, इज़हबतुम तय्यिबातिकुम फी हयातिकुम दुनिया वस्तमतातुम बिहा, कि कुछ लोग ऐसे हैं अल्लाह ने कहा मैं उनको दुनिया में सब कुछ दे दूंगा और मैं उनसे कहूँगा वस्तमतातुम बिहा, दुनिया में जो नफ़ा लेना है ले लो, दुनिया में जो मज़े लेने हैं ले लो, वमा लहू फिल आखिरत मिन खलाक, आखिरत में उनके लिए कोई हिस्सा नहीं। और रोते रोते ये कहने लगे कि अल्लाह ना करे कि मैं उन लोगों में से हूँ, ये शरबत पीने लगे कि ऐसा ना हो मेरा नाम उन लोगों में आ जाए कि जिनको अल्लाह ने दुनिया की ज़िंदगी में सब कुछ देने का वादा किया हो और आखिरत की उस नेमत से महरूम हो जाए। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन को अल्लाह ने दुनिया दी, दुनिया कमाना कोई बुराई नहीं है, अपनी ज़ाती ज़रूरियात के लिए इंसान कमा सकता है, ज़ाती ज़रूरियात में खर्च कर सकता है, लेकिन दुनिया की मोहब्बत से हमें मना किया गया। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अमीर कबीर सहाबी, तमाम सहाबा में से अमीर सहाबी और ऐसे सहाबी कि जिन्हें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टाइटल दिया अब्दुर्रहमान ताजिर्रहमान। अब्दुर्रहमान तो रहमान का ताजर है। और आशरे मुबशरा जिन 10 सहाबा को हुज़ूर ने खुशखबरी दी उनमें से एक ही सहाबी है अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला। मेहमान आए तो खाने के लिए दस्तरखान बिछाया गया, चूँकि बड़े अमीर सहाबी थे, जब दस्तरखान बिछाया गया तो किस्म किस्म खाने दस्तरखान पे मौजूद थे। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला ने एक नवाला जैसे ही लिया तो लेते वक़्त तमाम खाने उस दस्तरखान पे बैठे हुए मेहमानों से कहा कि बात याद रखो, हुज़ूर के ज़माने में हुज़ूर ने कभी एक वक्त में एक सालन से ज़ायद कभी कोई सालन नहीं खाया। और ये देखो कितने सालन, कितने मुख्तलिफ़ किस्म की ग़िज़ाएँ मौजूद हैं। और ये बात कहते हुए रोने लगे और रोने लगे और उन मेहमान कहने लगे कि हज़रत, रोते रोते हज़रत ने खाना छोड़ दिया और उठ के खड़े हो गए। ये हजरात थे जो हर वक़्त हुज़ूर अलैहिस्सलाम जैसी ज़िंदगी को बनाया करते थे। एक और सामियत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अबू दर्दा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो अस्हाब मक्का से आए मदीना मुनव्वरा, उन्हें मुहाजरीन कहते हैं, मदीना मुनव्वरा के अंदर रहने वालों को अंसार मदीना कहते हैं। और हुज़ूर ने एक मक्की और एक मदनी इन दोनों को आपस में मिलाया और हर एक को आपस में मिलाकर भाईचारगी वाला निज़ाम कायम किया। और हुज़ूर ने फरमाया तुम दोनों भाई हो। तो हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हिस्से में कौन आए? हज़रत अबू दर्दा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए। इन दोनों के दरमियान भाईचारगी कायम हुई। हज़रत अबू दर्दा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कुछ अरसे बाद बैतुल मक़दस चले गए। अमीनुल मोमिनीन उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ज़माना था, चूँकि भाईचारगी थी दोनों के दरमियान तो एक दूसरे को ख़त लिखा करते थे। तो हज़रत अबू दर्दा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ख़त लिखा और उस खत में लिखा, अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी अंज़लनी अल-अर्ज़ अल-मुक़द्दसा व आतानी अल्लाहु मालन व औलादा, कि अल्लाह का शुक्र है अल्लाह ने मुझे एक मुक़द्दस ज़मीन अता की है। और फिर फरमाया, यानी बैतुल मक़द्दस मुक़द्दस ज़मीन, अम्बिया की सरज़मीन। और फिर फरमाया, अल्लाह का शुक्र अल्लाह ने मुझे माल भी दिया, अल्लाह ने मुझे औलाद भी अता की। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने यह बात जैसे ही देखी तो उनको जवाब में लिखा और जवाब में लिखा कि ये बात याद रखो कि इंसान किसी ज़मीन के मुक़द्दस होने से मुक़द्दस नहीं बनता, बल्कि इंसान नेक अमाल करने की वजह से मुक़द्दस बनता है, नेक अमाल की वजह से। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जनाजा लाया गया और कब्र के करीब जैसे ही कब्र में उन्हें डालने लगे तो एक शख्स ने, एक सहाबी ने कब्र से ख़िताब किया
اور کہا کہ اے قبر کیا تو جانتا ہے کہ اس وقت تیرے اندر آنے والی ہستی کون ہے؟ یہ حضور علیہ السلام کی صاحبزادی ہے، وزوجت علی، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ ہے، وام الحسنین، اور حضرت حسن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ہے۔ تو وہ سامی فرماتے ہیں قبر سے ایک آواز آئی اور قبر نے کہا کہ میں یہاں پر کسی اسب نصب کو نہیں جانتا، میں تو یہاں اسی کو جانتا ہوں جو نیک عمل کر کے آئے گا۔ کوئی کتنا بھی بڑا نصب والا ہو، کوئی کتنا بھی بڑا ہو، اپنے علاقے کا سردار ہو، جو بھی ہو، یہاں پر تو میں اسی کو جانتا ہوں جو نیک عمل کر کے آئے گا، میں اس کے لیے کشادہ ہو جاؤں گا، اور جو نیک عمل کر کے نہیں آئے گا میں اس کی ہڈی پسلیوں کو ایک کر دوں گا۔ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جواب میں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا فیا ویلتا، ہائے کاش کہ اللہ تجھے مال کے بدلے اللہ تجھے نیک اعمال کی توفیق دیتا، اور ہائے کاش کہ اللہ تجھے نیک اولاد عطا کرے۔ یہ بات انہوں نے لکھی تو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے نظر ہر وقت آخرت کی فکر ہوا کرتی تھی۔ اسی لیے علماء نے لکھا اللہ نے ہر انسان کو عقل عطا کی، عقل کی کہا دو قسمیں، ایک عقل معاش، ایک عقل معاد۔ عقل معاش وہ عقل کے انسان ہر وقت دنیا ہی کے لیے سوچے۔ اللہ نے انسان کو عقل دی ہے، اسے اختیار ہے کہ وہ کیا کرتا ہے، وہ فرما بردار ہوتا ہے یا نافرمان ہوتا ہے، وہ اللہ کا فرما بردار بنتا ہے یا نافرمان بنتا ہے۔ اول ما منحہ اللہ العقل، سب سے پہلے اللہ نے عقل کو بنایا، اور سب سے پہلے اللہ نے اس انسان کو عقل کی نعمت عطا کی ہے۔ بہت بڑی نعمت ہے عقل کا ہونا، انسان اپنے اس عقل کے ذریعے اچھے اور برے کی تمیز کرتا ہے، اس عقل کے ذریعے انسان نیک اور برے اعمال کرتا ہے۔ تو کہا کہ اللہ نے انسان کو دو قسم کی عقلیں دی، ایک عقل معاش ہے کہ بعض لوگ اپنے عقل کا محور دنیا کی زندگی بناتے ہیں، وہ ہر معاملے میں سوچتے ہیں دنیا میں ہمیں اس کا کیا فائدہ ملے گا، اس کا فائدہ کیا ہوگا، اس کا ہمیں کیا نعم البدل ملے گا، ان کی پیش نظر ہر وقت دنیا ہوتی ہے اور دنیا کو ہی سوچتے ہیں۔ اور دوسرے نمبر پر فرمایا کہ عقل معاد، وہ لوگ کہ جو اپنے عقل کو صرف آخرت کے لیے رکھتے ہیں اور وہ دنیا کی چیزوں کو بھی آخرت کے لیے فٹ کر دیتے ہیں، اور ہر چیز میں وہ سوچتے ہیں کہ آخرت میں ہمیں میں کیا ملے گا۔ رجال اللہ تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ، اللہ نے فرمایا کچھ نیک لوگ ایسے ہیں کہ ان کی تائے، لیکن اس کے پیش نظر آخرت ہوتی ہے کہ آخرت میں نے اللہ کو جواب دینا ہے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، ان کی اہلیہ نے ماہانہ بیت المال سے جو مشاہرہ ملتا تھا تو ہر ماں اس مشاہرے میں سے کچھ کچھ بچاتی تھی۔